बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी ARY डिजिटल की रमज़ान मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान के साथ हाजिर खिदमत है। आप ये प्रोग्राम मेरे साथ देखते हैं कमोबेश 6 बजे से 7 बजे तक बराह रास्त, और देख रहे हैं यकम रमज़ान मुबारक से इंशाअल्लाह देख सकेंगे इंतहाए रमज़ान मुबारक तक। एक दावत, हम आपको एक दावत दिया करते हैं एक टॉपिक पर गुफ्तगू के लिए, हम भी उस हवाले से गुफ्तगू करते हैं अपने यहाँ पर अपने इस ऐवान में मौजूद स्कॉलर्स के साथ, और आपको भी दावत दी जाती है कि आप कॉल्स कीजिए और उस हवाले से ही उससे रेलेवेंट क्वेश्चंस किया करें। आज का एक टॉपिक जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे वो है इज्जो इनकिसारी, तकब्बुर का ना होना, गुरूर का ना होना। इज्जो इनकिसारी किसे कहते हैं? दर हकीकत इंसान से इज्जो इनकिसारी ही दरकार है। तकाजा करती है फितरत भी कुदरत भी कि इंसान इज्जो इनकिसारी का मुजाहरा करे, और यही इंसान के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पसंद फरमाया है। बारहा कुरान मजीद में इसका हुक्म दिया गया और इस पर गौर और तदब्बुर करने, तफक्कुर करने के लिए कहा गया है कि तुम तफक्कुर क्यों नहीं करते, तुम फिर इतना गुरूर क्यों करते हो, इंसान को किस बात पर इतना गुरूर है, इंसान अपने आप को यूं इस तरह से क्यों समझता है। सवाल यही है, और ये बहुत अहम सवाल है कि इंसान अपने आप को कुछ ना होते हुए भी क्यों ऐसा समझता है। क्या शायद वो ये नहीं जानता कि वो फानी है और उसे फना हो जाना है, कोई शय अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा उसे बका नहीं है, सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत के हर शय को फना हो जाना है, हर शय को खत्म हो जाना है। इंसान की तो जिंदगी ही ऐसी है, 5 सेकंड के अंदर, 1 सेकंड के अंदर मौत उसे आकर ले सकती है, बुलावा आ सकता है। फिर ऐसी कौन सी चीज है जो इंसान को इज्जो इनकिसारी से दूर करती है? क्यों इंसान इतना अकड़ कर चलता है, किस बुनियाद पर चलता है? ये वो सवालात हैं। और फिर इज्जो इनकिसारी की लिमिटेशंस क्या होनी चाहिए? क्या हर वक्त बहुत ही मिस्कीन बने रहना और नहीं मैं तो कुछ भी नहीं, मैं तो, क्या ये इज्जो इनकिसारी है? उसकी लिमिटेशंस क्या हैं? कोई जालिम जुल्म करता है और वहां पर भी आप इज्ज और इनकिसारी का मुजाहरा करते हैं, तो क्या ये भी इज्जो इनकिसारी कहलाएगी या नहीं कहलाएगी? इस हवाले से हम बात करेंगे। बहुत ही अहम मौजू, नाज़रीन आपकी तवज्जो इस पर बहुत ज्यादा चाहिए, और बात करेंगे, आपकी कॉल्स भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हमारे साथ तशरीफ फरमा है हमारे ऐवान में आपकी बहुत ही जानी पहचानी हर दिल अजीज महबूब शख्सियत, बहुत खूबसूरत अंदाज गुफ्तगू आपका, प्रोफेसर मैमूना मुर्तज़ा मलिक साहिबा हमारे साथ तशरीफ फरमा है। उनके साथ तशरीफ फरमा है एक और मुमताज स्कॉलर, आप QTV पर उन्हें राह निजात एक प्रोग्राम में भी देखा करते हैं, पसंद करते हैं, जनाब मोहम्मद ईसा साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? क्या कहेंगी, आजिज़ी क्या है? आजिज़ी अपनी पहचान है। हमारी खिलकत, हमारा मकसद जमीन पर रहना है, और जब वो न रहे तो किब्र पैदा हो जाता है। झुक के रहने को आजिज़ी कहते हैं, इनकिसारी भी इसी को कहते हैं, और अल्लाह ताला का हुक्म भी यही है सूरह हिज्र में, वख्फ़िज़ जनाहक लिल मुमिनीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों के लिए अपनी बाहें झुका दीजिए। और इसका अपोजिट ये होगा कि अकड़ जाना। और कुरान मजीद में सूरह लुक़मान में है, वला तुस्सइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्दि मरहा, न तो कल्ले फुलाओ और न ही जमीन में इतरा के चलो। देखिए, ये जो इतराना है और ये जो दूसरों के सामने अकड़ना है, ये इस बात का सबूत है कि हम में कुछ है और दूसरों को हकीर समझना है। और अल्लाह ताला के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि जिस बंदे में आजिज़ी हो, ये सिफ्त न हो अकड़ने की, इतराने की, गुरूर की, अल्लाह ताला उसे बुलंद फरमा देता है। सही, क्योंकि ये बुलंदी अल्लाह की सिफ्त है, किब्र अल्लाह की सिफ्त है, और आजिज़ी एक मोमिन की सिफ्त है, उससे दरकार है और मोमिन से दरकार है। एक कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
تسنیم بھائی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں زینی بات کر رہی ہوں فیصل آباد سے. جی کیسی ہیں؟ اور ٹھیک ہے. تمام جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آج کا ٹاپک عزو انکساری ہے. جی ہاں بالکل عزو انکساری. میں اس پہ کچھ بات کر سکتی؟ جی اس کے اوپر کچھ بات کر سکتی ہوں؟ ہاں ہاں شیور. تھوڑا سا اونچا کہیے گا. جی ہاں. ایک بار ایک غلام تھے تو وہ اپنے آقا کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. کوئی صحابی تھے تو وہ پھل کاٹ کر دے رہے تھے ان کو, اپنے غلام کو. اچھا. تو وہ پھل کڑوا آ گیا تو غلام بولا کہ وہی ٹکڑا آقا نے بھی کھا لیا. اور انہوں نے بولا کہ یہ تو کڑوا ہے, تم نے کیوں نہیں بولا کہ ہمیں یہ کڑوا ہے؟ تو غلام نے بولا کہ آقا آپ مجھے ہمیشہ میٹھا بھی تو کھلاتے رہے ہیں, تو آج اگر کڑوا آ گیا ہے تو میں کیوں آپ کی ناشکری کروں؟ صحیح. تو مجھے آپ کا شکر ہی ادا کرنا چاہیے. صحیح. اور جیسے یہ کہ آپ کا پروگرام بہت زبردست ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ کال کرنے کا. جی عیسیٰ بھائی کیا کہتے ہیں عزو انکساری کسے کہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ اعراف قرآن کی 7 سورہ کی آیت نمبر 12 اور 13 اگر ہم دیکھتے ہیں تو جس انسان کے اندر تکبر ہو تو وہ اس نعمت سے محروم ہو جاتا ہے, اور جس انسان کے اندر عاجزی نہیں ہو تو اس کے اندر تکبر ضرور ہوتا ہے. ٹھیک. اور ہم کیونکہ عنوان ہمارا عاجزی کا ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے 2865, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھ پر وحی نازل ہوئی تو اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ تواضع جو یہ عاجزی ہے اس کو اختیار کیا جائے, اور کوئی عبادت نہیں قبول ہوتی جب تک ایک انسان کے اندر ہر عمل کے اندر عاجزی نہ ہو. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو اخلاق کا حسنہ ہے جسے ہمیں فالو کرنے کے لیے کہا گیا ہے اکارڈنگ ٹو 33 سورہ کی آیت نمبر 21 کہ ہمیں پیروی کرنی ہے, تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کے جو زندگی میں فائدے ہیں ہم کیوں ان سے محروم رہیں. صحیح. آقا کی پوری زندگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے, صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے, اور عاجزی کی انتہا یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, اور سب جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کبریٰ ہے, اور آپ فرما رہے ہیں کہ یا اللہ اگر آپ نے عمر کو معاف نہیں کیا تو کیا ہوگا. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا اگر آپ علم دیکھیں تو وہ اکثر رات کو اٹھ کر کہا کرتے تھے کہ یا اللہ علی کے پاس علم تھوڑا عمل تھوڑا, میرا کیا ہوگا. تو ہم جیسے طالب علم جب یہ دیکھتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ ان کو تو بشارتیں دی گئی, یہ تو انسانیت کے سر کا تاج ہیں, مسلمانوں کے ماتھوں کا جھومر ہیں, جب ان کا یہ حال ہے تو اس امت کو سوچنا چاہیے کہ عاجزی کے کتنے بینیفٹ ہیں, عاجزی کے کتنے فائدے ہیں. ناظرین بات کر رہے ہیں ہم عزو انکساری کے حوالے سے, اور یہ بہت اہم چیز ہے اس کو سمجھنے کے لیے. ہم ہر چیز کو دیکھتے ہیں کہ اس کے معاشرے پر اثرات کس انداز کے ہو سکتے ہیں. یہ اگر ہم اس کی پیروی نہیں کرتے یا اسے تسلیم نہیں کرتے, اپنے اندر اسے پیدا کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں, وہ کوئی بھی وصف ہے جو ایک انسان سے درکار ہے, ایک مسلمان سے درکار ہے, اگر وہ نہیں ہے تو اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں, ذاتی طور پر, اجتماعی طور پر, معاشرتی طور پر, سماجی طور پر کس انداز میں اس کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. آپ کی کالز کے بھی ہم منتظر ہیں. ایک مختصر سے